यसू पर मुकदमा। मत्ती 26 और 27, मरकुस 15, लूका 22, यूहन्ना 18 और 19। जिन्होंने यसू को गिरफ्तार कर लिया था वो उन्हें सरदार काहिन काइफा के यहां ले गए, जहां उलमा और कायदीन जमा हो गए थे। पतरस कुछ दूरी बनाकर यसू के पीछे पीछे चले। वो सरदार काहिन के महल तक पहुंचकर अंदर गए और अंजाम देखने के लिए नौकरों के साथ बैठ गए। सरदार काहिन और सारी मजलिस के लोग यसू को मरवा डालने के मकसद से उनके खिलाफ झूठी गवाही तलाश कर रहे थे, लेकिन वो मिली नहीं। हालांकि बहुत से झूठे गवाह सामने आए। आखिर में 2 गवाह आकर बोले, इस आदमी ने कहा, मैं खुदा की इबादत गाह गिरा सकता हूं और 3 दिनों के अंदर उसे फिर से बना सकता हूं। इस पर सरदार काहिन ने खड़े होकर कहा, ये लोग तुम्हारे खिलाफ जो गवाही दे रहे हैं, क्या उसका कोई जवाब तुम्हारे पास नहीं है? लेकिन यसू खामोश रहे। तब सरदार काहिन ने उनसे कहा, तुम्हें खुदा की कसम, अगर तुम मसीह खुदा के बेटे हो तो हमें बता दो। यसू ने जवाब दिया, आपने ठीक ही कहा। मैं आप लोगों से यह भी कहता हूं, मुस्तकबिल में आप इब्ने आदम को आला व अरफा खुदा की दाहिनी तरफ बैठा हुआ और आसमान के बादलों पर आता हुआ देखेंगे। इस पर सरदार काहिन ने अपना लिबास फाड़ते हुए कहा, इसने खुदा की तौहीन की है तो अब हमें गवाहों की जरूरत ही क्या है? अभी अभी आप लोगों ने खुदा की तौहीन सुनी, अब आप लोगों का क्या ख्याल है? उन्होंने जवाब दिया, ये मुजरिम है और सजाए मौत के काबिल है। तब उन्होंने उनके मुंह पर थूका और उन्हें घूंसे मारे। कुछ लोगों ने उन्हें थप्पड़ मारते हुए कहा, मसीह अगर तू नबी है तो हमें बता, तुझे किसने मारा? पतरस उस वक्त अहाते में बैठे हुए थे। एक मुलाजिमा ने उनके पास आकर कहा, तुम भी यसू गलीली के साथ थे? लेकिन पतरस ने सबके सामने इनकार करते हुए कहा, मैं नहीं समझता कि तुम क्या कह रही हो। थोड़ी देर बाद किसी दूसरे ने पतरस को देखकर कहा, तुम भी उन्हीं लोगों में से एक हो? पतरस ने जवाब दिया, नहीं भाई, मैं नहीं हूं। तकरीबन घंटे भर बाद किसी दूसरे ने जोर देकर कहा, यकीनन ये भी उसी के साथ था, ये भी तो गलीली है। पतरस ने कहा, अरे भाई, मैं नहीं समझता कि तुम क्या कह रहे हो। वो बोल ही रहे थे कि उसी लम्हे मुर्ग ने बांग दी और खुदावंद ने मुड़कर पतरस की जानिब देखा। तब पतरस को याद आया कि खुदावंद ने उनसे कहा था कि आज मुर्ग के बांग देने से पहले ही तुम 3 बार मेरा इनकार करोगे। और वो बाहर चले गए और फूट फूट कर रोए। अलग सुबह सरदार काहिनों और कायदीन ने यसू को मरवा डालने के लिए मशवरा किया। उन्होंने यसू को बांधा और हाकिम पिलातूस के हवाले कर दिया। जब यसू के धोखेबाज यहूदा ने देखा कि उन्हें सजा मिली है तो उसे पछतावा हुआ। वो सरदार काहिनों और कायदीन के पास चांदी के वो 30 सिक्के ये कहते हुए वापस ले आया, मैंने बेगुनाह खून का सौदा करके गुनाह किया है। उन्होंने जवाब दिया, हमें इससे क्या, तुम ही जानो। इस पर यहूदा ने चांदी के सिक्के इबादतगाह में फेंक दिए और जाकर फांसी लगा ली। सरदार काहिनों ने चांदी के सिक्के उठाकर कहा, इन्हें खजाने में जमा करना मुनासिब नहीं है, क्योंकि ये तो खून की कीमत है। इसलिए मशवरा करने के बाद उन्होंने परदेशियों को दफनाने के लिए उन सिक्कों से कुम्हार की जमीन खरीद ली। तब वो यसू को काइफा के यहां से महल में ले गए। अब सुबह हो गई थी। वो महल के अंदर इसलिए नहीं गए कि नापाक हो जाएंगे, बल्कि फसा का मेमना खा सकें। पिलातूस बाहर आकर उनसे मिले और बोले, आप लोग इस आदमी पर कौन सा इल्जाम आयद करते हैं? उन्होंने जवाब दिया, अगर ये मुजरिम नहीं होता तो हम इसे आपके हवाले नहीं करते। पिलातूस ने उनसे कहा, आप लोग इसे ले जाइए और अपनी शरीयत के मुताबिक इसका इंसाफ कीजिए। यहूदियों ने जवाब दिया, हमें किसी को सजाए मौत देने का इख्तियार नहीं है।
یہ اس لیے ہوا کہ یسوع کا یہ قول پورا ہو جائے جس کے ذریعے انہوں نے اشارہ کیا تھا کہ ان کی موت کس طرح سے ہوگی۔ تب پلاطوس نے پھر محل میں جا کر یسوع کو بلایا اور ان سے کہا، کیا تم یہودیوں کے راجا ہو؟ یسوع نے جواب دیا، کیا آپ یہ اپنی جانب سے کہہ رہے ہیں یا دوسروں نے آپ سے میرے بارے میں یہ کہا ہے؟ پلاطوس نے جواب دیا، کیا میں یہودی ہوں؟ تمہارے ہی لوگوں اور سردار کاہنوں نے تمہیں میرے حوالے کیا ہے، تم نے کیا کیا ہے؟ یسوع نے جواب دیا، میری حکومت اس دنیا کی نہیں ہے۔ اگر میری حکومت اس دنیا کی ہوتی تو میرے پیروکار جنگ کرتے اور میں یہودیوں کے حوالے نہیں کیا جاتا، لیکن میری حکومت یہاں کی نہیں ہے۔ تب پلاطوس نے ان سے کہا، تو کیا تم بادشاہ ہو؟ یسوع نے جواب دیا، آپ ٹھیک ہی کہتے ہیں، میں بادشاہ ہوں۔ میں اس لیے پیدا ہوا اور اس دنیا میں آیا کہ سچائی کے متعلق گواہی دوں۔ جو سچ کی حمایت میں ہیں وہ میری سنتے ہیں۔ پلاطوس نے ان سے پوچھا، سچ کیا ہے؟ یہ کہہ کر پلاطوس باہر یہودیوں کے پاس گئے اور بولے، مجھے تو اس میں کوئی عیب نظر نہیں آتا کہ اسے سزا دی جائے۔ تہوار کے موقع پر حاکم لوگوں کی خواہش کے مطابق ایک قیدی کو رہا کیا کرتے تھے۔ اس وقت بربا نام کا آدمی قید خانے میں تھا جس نے بغاوت کے وقت قتل کیا تھا۔ تب مجمع آ کر حاکم سے درخواست کرنے لگا کہ آپ اپنی روایت کے مطابق ایک قیدی کو رہا کریں۔ تو پلاطوس نے ان سے پوچھا، کیا تم لوگ چاہتے ہو کہ میں تمہارے لیے یہودیوں کے بادشاہ کو رہا کروں؟ وہ جانتے تھے کہ سردار کاہنوں نے حسد کی وجہ سے یسوع کو گرفتار کرایا ہے۔ پلاطوس فیصلے کے لیے بیٹھے ہوئے تھے کہ ان کی بیوی نے انہیں پیغام بھیجا، اس مقدس آدمی کے معاملے میں ہاتھ نہیں ڈالنا، کیونکہ انہی کی وجہ سے آج مجھے خواب میں بہت تکلیف ہوئی۔ اسی درمیان سردار کاہنوں اور قائدوں نے لوگوں کو یہ سمجھایا کہ وہ بربا کو چھڑائیں اور یسوع کو سزا دلائیں۔ حاکم نے پھر ان سے پوچھا، تم لوگ کیا چاہتے ہو؟ دونوں میں سے کسے تمہارے لیے رہا کروں؟ انہوں نے جواب دیا، بربا کو۔ تب پلاطوس نے یسوع کو لے جا کر کوڑے مارنے کا حکم دیا۔ سپاہیوں نے کانٹوں کا تاج بنا کر ان کے سر پر رکھ دیا اور انہیں ارغوانی رنگ کا لباس پہنایا۔ پھر وہ ان کے پاس بار بار آ کر کہتے تھے، یہودیوں کے بادشاہ آداب، اور وہ انہیں تماچے مارتے جاتے تھے۔ پلاطوس نے پھر باہر جا کر لوگوں سے کہا، دیکھو، میں اسے تم لوگوں کے سامنے باہر لے آتا ہوں، جس سے تم لوگ یہ جان لو کہ مجھے اس میں کوئی عیب نظر نہیں آتا۔ تب یسوع کانٹوں کا تاج پہنے اور ارغوانی لباس پہنے باہر آئے۔ پلاطوس نے لوگوں سے کہا، دیکھو، یہی ہے وہ آدمی۔ سردار کاہن اور سپاہی انہیں دیکھتے ہی چلا اٹھے، اسے مصلوب کیجئے، اسے مصلوب کیجئے۔ پلاطوس نے کہا، اسے تم ہی لے جاؤ اور صلیب پر چڑھاؤ، مجھے تو اس میں کوئی عیب نظر نہیں آتا۔ یہودیوں نے جواب دیا، ہماری ایک شریعت ہے اور اس شریعت کے مطابق یہ سزائے موت کا حقدار ہے، کیونکہ اس نے خدا کا بیٹا ہونے کا دعویٰ کیا ہے۔ پلاطوس یہ سن کر اور بھی ڈر گئے۔ انہوں نے پھر محل کے اندر جا کر یسوع سے پوچھا، تم کہاں کے ہو؟ لیکن یسوع نے انہیں کوئی جواب نہیں دیا۔ اس پر پلاطوس نے ان سے کہا، تم مجھ سے بولتے کیوں نہیں؟ کیا تم یہ نہیں جانتے کہ مجھے تم کو رہا کرنے کا اختیار ہے اور تم کو صلیب پر چڑھوانے کا بھی؟ یسوع نے جواب دیا، اگر آپ کو اوپر سے اختیار نہ دیا گیا ہوتا تو آپ کا مجھ پر کوئی اختیار نہیں ہوتا۔ اس لیے جس نے مجھے آپ کے حوالے کیا ہے وہ زیادہ قصوروار ہے۔ اس کے بعد پلاطوس یسوع کو رہا کرنے کے راستے ڈھونڈتے رہے، لیکن یہودی یہ کہتے ہوئے چلاتے رہے، اگر آپ اسے رہا کرتے ہیں تو آپ قیصر کے خیر خواہ نہیں ہیں۔ جو اپنے کو بادشاہ کہتا ہے وہ قیصر کی مخالفت کرتا ہے۔ یہ سن کر پلاطوس نے یسوع کو باہر لانے کا حکم دیا۔ وہ اپنی فیصلہ کرنے کی نشست پر بیٹھ گئے جو سنگ چبوترا تھا اور عبرانی میں گبتا کہلاتا ہے۔ یہ فسح کی تیاری کا دن تھا، تقریباً دوپہر کا وقت تھا۔ پلاطوس نے یہودیوں سے کہا، دیکھو، یہی ہیں تمہارے بادشاہ۔ جب پلاطوس نے دیکھا کہ میری ایک بھی نہیں چلتی بلکہ ہنگامہ ہوتا جا رہا ہے تو انہوں نے پانی منگوا کر لوگوں کے سامنے اپنے ہاتھ دھوئے اور کہا،
मैं इस मुकद्दस आदमी के खून का मुजरिम नहीं हूं, तुम लोग जानो। और अवाम ने जवाब दिया, इसका खून हम पर और हमारी औलाद पर हो। इस पर पिलातूस ने उनके लिए बरअब्बा को रिहा कर दिया और यसू को कोड़े लगवाकर सलीब पर चढ़ाने के लिए सिपाहियों के हवाले कर दिया। इसके बाद हाकिम के सिपाहियों ने यसू को महल के अंदर ले जाकर उनके पास फौज जमा कर दी। उन्होंने उनके कपड़े उतारकर उन्हें लाल चौगा पहनाया, कांटों का ताज बुनकर उनके सिर पर रखा और उनके दाहिने हाथ में छड़ी थमा दी। तब उनके सामने घुटने टेक कर लोग उनका मजाक उड़ाते हुए कहने लगे, यहूदियों के बादशाह आदाब। वो उन पर थूकते और छड़ी छीनकर उनके सर पर मारते थे। इस तरह उनका मजाक उड़ाने के बाद वो चौगा उतारकर और उनका जाती लिबास पहनाकर उन्हें सलीब पर चढ़ाने ले चले।